बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेजबान साजिद गुंदल। आज 12 अक्टूबर है, साल 2021। मरियम नवाज को वापस जेल भेजा जाए, इस्लामाबाद हाई कोर्ट में एक आम दरखास्त दायर कर दी गई है। बेगम सफ्दर के खिलाफ मुस्लिम लीग नून की एक आम शख्सियत ने बगावत भी कर दी है। हाफिज साद रिजवी की रिहाई के मामले पर सुप्रीम कोर्ट का फैसला भी आ गया है। तीनों खबरें इंतहाई आम हैं, डिटेल के साथ हम इन पर बात करेंगे। लेकिन आज का दिन पाकिस्तान की सियासी तारीख के अंदर इंतहाई आम दिन है। 12 अक्टूबर 1999 को नवाज शरीफ ने एक आर्मी चीफ लगाने की कोशिश की और उस वक्त के आर्मी चीफ जनरल परवेज मुशर्रफ बैरूनी दौरे पर थे और ये प्लान उनका कामयाब ना हुआ। बिल आखिर उनकी हुकूमत का तख्ता उलट दिया गया और उसके बाद आपको इल्म है तकरीबन 10 साल तक वो इधर उधर रहे। पहले जेल में रहे, फिर डील की, फिर वो जद्दा रवाना हुए और फिर वो ये है वो जराए जिनसे उन्होंने मिले, बैरून मुल्क लगाई, मनी लॉन्ड्रिंग हुई और बिल आकर पाकिस्तान के इस कमजोर सिस्टम का फायदा उठाकर दोबारा जो हमेशा इस कौम के साथ खेल खेला जाता है वो तमाम कारोबार भी उनके बहाल हो गए और दोबारा वो इस मुल्क के हुक्मरान भी बन गए। और इस दिन को यकीनन यौम स्याह के तौर पर मुस्लिम लीग नून मनाती है। तो आज भी नून लीग के हवाले से कुछ इस तरह की खबरें हैं वो आपके सामने रखूंगा। लेकिन इस वक्त जो हाफिज साद रिजवी है उनका मामला इंतहाई संगीन हो चुका है, क्योंकि इस लाहौर हाई कोर्ट ने उनके हक में फैसला दिया कि उनकी जो डिटेंशन है उसको मजीद एक्सटेंड ना किया जाए। लेकिन दूसरी तरफ सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का जो रिव्यू बोर्ड है उसने भी फैसला दिया कि उनको रिहा किया जाए। लेकिन इसके खिलाफ जो पंजाब हुकूमत है वो चली गई है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अंदर और आज जस्टिस उमर अता बंदयाल की सरबराही में 2 रुकनी बेंच ने इसकी समाअत की है। और अब जो है ये फैसला आया है कि ये पूरा जो मामला है पंजाब हुकूमत की जो अपील है उसको मंजूर कर लिया गया है। और मंजूर करने के बाद कहा गया है कि दोबारा इस मामले को लाहौर हाई कोर्ट देखे और लाहौर हाई कोर्ट जो है उसका जो फैसला है उस पर अमल दरामद फिलहाल सुप्रीम कोर्ट ने रोक दिया है। और सुप्रीम कोर्ट ने केस वापस हाई कोर्ट को समाअत के लिए भिजवा दिया है कि आप समाअत करें और क्यों इनको आप जो है वो रिहा नहीं कर रहे हैं। तो यकीनी तौर पर इस वक्त तहरीक लबैक के बड़ी तादाद के अंदर जो कारकुनान है वो लाहौर में जमा है। उनकी शूरा का इजलास भी मैंने रात की वीडियो में आपको बताया था वो हो रहा है और यहाँ पर लोगों को दावत भी दी जा रही है कि लाहौर पहुंचे, हमने हर हाल के अंदर अपने अमीर को रिहा करवाना है। लेकिन अब एक लीगल जो जंग है उसका आगाज हो गया और हुकूमत जो है मुमकिन तौर पर यह चाहती है कि 12 रबीउल अव्वल से पहले उनको रिहाई ना मिले, ताकि बड़े बड़े फंक्शन होंगे, प्रोग्राम होंगे रबीउल अव्वल के, मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के, तो वो एक नया खतरा पैदा हो सकता है। बहरहाल ये हुकूमती जराए का दावा है जो उन्होंने बाकायदा हाई कोर्ट के अंदर किया। लेकिन अब जो है ये मामला एक कानूनी जंग के अंदर तब्दील हुआ है। यकीनी तौर पर जो तहरीक लबैक की मरकजी क़यादत है इस पर वो क्या फैसला करती है और दोबारा हाई कोर्ट इस हवाले से क्या फैसला देती है, इस पर हम इंशाल्लाह आपको अपडेट करते रहेंगे। लेकिन एक और बड़ी डेवलपमेंट हुई है और ये नून लीग के अंदर मैं समझता हूं जो बड़ी शख्सियात है उनकी पहली इस तरह की बाज़ाब्ता बड़ी बगावत है और वो है चन्योट से कैसर शेख एक MNA है और बड़ी प्रोमिनेंट पर्सनैलिटी है, पुराने लीगी कारकुन है और इनका ताल्लुक भी शहबाज शरीफ ग्रुप से है। और यहाँ पर फैसलाबाद डिवीजन के अंदर चूंकि ये इलाका आता है और यहाँ पर तंजीम साजी हुई, राना सनाउल्लाह और मरियम नवाज ने मिलकर पूरा ये तंजीम साजी कर दी। लेकिन जो आम लोग थे उनको नजरअंदाज किया गया है। तो अब बाज़ाब्ता तौर पर ये जो कैसर शेख है इन्होंने कहा है कि जो जलसा हो रहा है PDM का उसके अंदर भी मेरे सपोर्टर नहीं जाएंगे, फजल रहमान हो या बाकी कारकुनान हो, चूंकि हमें नजरअंदाज किया गया। और ये तारक अजीज साहब रोजनामा दुनिया के उन्होंने ये स्टोरी ब्रेक की है, ये मैं आपके सामने रखता हूं। वो कहते हैं कि MNA कैसर अहमद शेख ने तंजीम साजी में एतमाद में ना लेने पर पार्टी और PDM की सरगर्मियों से लाताल्लुकी और बाइकाट का ऐलान कर दिया है। उन्होंने अपने हल्का इंतखाब चन्योट से अपने सपोर्टर्स और वोटर्स को 16 अक्टूबर के फैसलाबाद में PDM के जलसे में शिरकत से मना कर दिया है और कहा है कि जब तक क़यादत उनके तहफ़्फ़ुज़ात और खदशात दूर नहीं करती वो पार्टी इजलासों और अपोजिशन की किसी सरगर्मी में हिस्सा नहीं लेंगे। इस सिलसिले में वो जल्द पार्टी सदर शहबाज शरीफ से मिलकर अपने मौक़िफ़ से आगाह करेंगे। रिपोर्ट के मुताबिक कैसर अहमद शेख का शुमार मुफाहमती ग्रुप के सरकर्दा रहनुमाओं में होता है, इसलिए उन्होंने MNA शिप से भी इस्तीफा देने से इनकार कर दिया था। पहले जब इस्तीफे की बात हुई तो उन्होंने इनकार कर दिया था, इस्तीफा नहीं दिया था। जब PDM के प्लेटफॉर्म से असम्बली रुकनियत से इस्तीफों की तजवीज़ सामने आई थी, कैसर अहमद शेख के तर्जमान सनाउल्लाह मलक ने रोजनामा दुनिया को बताया कि PDM के इजलास में शिरकत न करने का फैसला हल्के की आवाम से मुशावरत से किया गया और हालिया तंजीम साजी में जिला चन्योट के तमाम ओहदेदार हमारे मुखालफ ग्रुप से लिए गए।
تنظیم سازی میں متعلقہ MNA سے مشاورت نہیں کی گئی، جس پر احتجاج کے طور پر جو قیصر شیخ ہیں اب وہ مریم گروپ کی جو ایکٹیویٹیز ہیں اور اپوزیشن جماعتیں جو کہ انہوں نے یہ تنظیم سازی کی تھی، مریم گروپ نے، رانا ثناء اللہ نے، تو اب اس شخص نے باضابطہ جو پارٹی کے خلاف جو ہے قیصر شیخ MNA ہے انہوں نے بغاوت کی، اور اس طرح کی جو بغاوتیں ہیں وہ اب پھوٹنا مزید شروع ہو جائیں گی جو ایکسپیکٹیشنز ہیں۔ لیکن اب ایک بڑی عام خبر ہے جو میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں۔ آپ کو یاد ہوگا ایون فیلڈ اپارٹمنٹس کی جو اپیلیں چل رہی ہیں، مریم نواز اور کیپٹن ریٹائر صفدر اس میں پیش ہو رہے ہیں۔ مریم نواز کو 7 سال سزا، اور ساتھ ہی جو کیپٹن ریٹائر صفدر ہیں 8 سال بلکہ، اور کیپٹن ریٹائر صفدر جو ہے ان کو 1 سال کی سزا سنائی گئی تھی۔ نواز شریف تو بغور اشتہاری ہو گیا، ان کا کیس علیحدہ ہو گیا، لیکن اب مریم نواز کی اپیلیں چل رہی ہیں، اور یہ جو سزا ہے یہ اسلام آباد ہائی کورٹ سے معطل کروائی گئی تھی کہ ہمارا جب تک اپیلوں کا فیصلہ نہیں ہوتا تو ہماری سزا معطل کر دی جائے۔ حالانکہ یہ بھی لاڈ پیار انہی لوگوں کے ساتھ ہوتا ہے، حالانکہ عموماً ہم دیکھتے ہیں کہ کتنے لوگ ہیں جن کو اس طرح کا ریلیف ملتا ہے۔ بہرحال اب جو مریم نواز ہے انہوں نے پچھلی پیشی پر چونکہ ایسی درخواست دے دی جس کے اندر انہوں نے اس وقت کے جو DGISI ہیں فیض حمید صاحب، جب وہ DGISI نہیں تھے اس وقت ان پر الزام لگایا کہ وہ کس طرح جسٹس شوکت صدیقی سے انہوں نے ملاقات کی، شوکت صدیقی کی ایک پروگرام کے اندر کی گئی تقریر کے حوالے دیے گئے، اور پوری طرح جو آرمی اسٹیبلشمنٹ ہے ان کو للکارا گیا اور تاثر دیا گیا کہ میں آپ کو بلیک میل کروں گی، اور یہ جو ایک طریقہ واردات ہے اور ایک دوسرے کو کانا کرنے کا جو ایک فن ہوتا ہے، یہ معاملات اس طریقے سے ہماری سیاست کے اندر بدقسمتی کے ساتھ چلتے رہتے ہیں۔ اور جج ارشد ملک کی جو ویڈیو ہے اس کا بھی حوالہ دیا گیا، ٹرانسکرپٹ پیش کیا گیا، اور 77 صفحات پر یہ پورا ایک معاملہ تھا، اور 8 صفحات پر جو ہے مزید ان کی درخواست تھی۔ اب یہ درخواست چونکہ ان ایکسپیکٹڈ تھی، اور مریم یہ سمجھتی تھی کہ ہم یہ درخواست دیں گے اور بتائیں گے کہ جج صاحب یہ حالات و واقعات ہیں، اور ان حالات و واقعات کی وجہ سے ہمارے خلاف ایک سیاسی انتقامی کارروائی ہوئی اور ہمیں بری کیا جائے۔ اب بریت مانگ لی گئی، حالانکہ ان کو بھی پتہ ہے، اور جو لیگل ایکسپرٹ ہیں ان کو بھی پتا ہے کہ اس طریقے سے بریت نہیں ہوتی، اور جو امجد پرویز ہے وہ اعظم تارڑ جو ہے وہ ان کے کیس سے تھوڑا علیحدہ ہے آج کل، تاکہ یہ وہ عرفان قادر صاحب کے تھرو پورا معاملہ کر لیں۔ اب جو ہے وہ نیب نے بھی درخواست کے مقابلے میں درخواست دے دی ہے، انہوں نے کہا کہ اگر ایسے نہیں تو ایسے ہی صحیح، حالانکہ نیب کو روٹین کے مطابق بھی یہ کام کرنا چاہیے تھا، لیکن یہاں پر جو ہے نیب نے اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر درخواست دی ہے، اور انہوں نے کہا ہے کہ مریم نواز کی ضمانت جو ہے یہ خارج کی جائے۔ اور یہ جو درخواست ہے یہ نئی درخواست آرٹیکل 199 کے تحت دائر کی گئی ہے۔ درخواست کے متن میں کہا گیا ہے کہ مریم نواز کیس سے بریت کی اہل نہیں ہے، مریم نواز کا ہائی کورٹ سے رجوع کرنا قانون و آئین کی خلاف ورزی ہے۔ مریم نواز اور کیپٹن ریٹائر صفدر کی اپیلیں کل سماعت کے لیے مقرر ہیں، اور سماعت ڈویژن بینچ پر مشتمل جسٹس عامر فاروق اور جسٹس محسن کیانی یہ چونکہ کرنے جا رہے ہیں، اور دائر درخواست کے حوالے سے بھی اب مریم نواز، کیپٹن صفدر اور وفاق کو فریق بنایا گیا ہے۔ رجسٹرار آفس نے نیب کی درخواست وصول کر کے کارروائی شروع کر دی، اور اب یہ جو نیب کی درخواست ہے جس کے اندر کہا گیا ہے کہ یہ چونکہ مریم نواز مجرمہ ہیں، سزا یافتہ ہیں، تو ان کی جو سزا ہے دیر ہے، اب یہ جیل کے اندر جائیں گی، یعنی ان کی جو درخواست ہے اس کو تو آپ خارج کیجئے، لیکن جو آپ نے ان کو ضمانت دے رکھی ہے اور اس کو آپ ختم کیجئے، اور تاکہ ان کی جو درخواست ہے اس کو خارج کر کے تو یہ جیل میں جائے اور اپنی سزا پوری کریں۔ یہ نیب نے اب مریم نے جو درخواست دی اس کے مقابلے میں اپنی درخواست دے دی ہے۔ کل ایون فیلڈ اپارٹمنٹ کیس جو ہے اس کی عام سماعت ہے اپیلوں کی، اور اس کے ساتھ ہی اب یہ بھی رجسٹرار اسلام آباد ہائی کورٹ نے میڈیا رپورٹس کے مطابق یہ جو ہے اس کو لگا دیا ہے، اور اس پر بھی کل جو ہے اب سماعت ہونے جا رہی ہے کہ کیوں جو ہے ایک مجرمہ جو باقاعدہ سزا یافتہ ہے وہ اداروں کو للکار بھی رہی ہے، اور اس کے باوجود وہ بیر بیٹھی ہوئی ہے، حالانکہ اس کو جیل میں جا کر اپنی سزا پوری کرنی چاہیے۔ اب اس کے بعد مریم نواز کے جو اپنے گروپ کے مخالف ہیں نون لیگ کے اندر، وہ تو یقیناً خوش ہوں گے کہ اچھی بات ہے، وہ تھوڑے عرصے کے لیے اندر جائیں گی تو ہمارا جو مفاہمت ہے اس کا راستہ کوئی ڈیل یہ معاملات چلیں گے، ورنہ ہمارے لیے تو مشکلات پیدا ہو رہی۔ لیکن دوسری طرف جو ہے وہ نون لیگ کے اندر یقینی طور پر جو نواز شریف ہے اور ان کے قریبی حلقوں کے اندر یہ ایک پریشانی ہوگی، لیکن عدالت جسٹس محسن اختر کیانی اور جسٹس عامر فاروق یہ 2 رکنی بینچ اس پر کیا فیصلہ دیتا ہے یہ سب سے عام بات ہے، لیکن یقینی طور پر ہمارے ملک کے اندر یہ ایک جو دوہرا معیار ہے جس پر لوگ اکثر یہاں پر
गुफ्तगू करते दिखाई देते हैं, तनकीद करते हैं कि अमीरों के लिए और कानून है, गरीबों के लिए और कानून है। गरीब पिस गया है, अमीर आराम के साथ जितना बड़ा क्राइम करता है, मनी लॉन्ड्रिंग के उनके सबूत सामने होते हैं, चोरी उनके सामने होती है, झूठ उनके रोज जो बोलते हैं वो पकड़े जाते हैं, मीडिया के अंदर रिकॉर्ड भी होता है। लेकिन इसके बावजूद वो इदारों को ब्लैकमेल भी करते हैं, वो इदारों को गालियां भी देते हैं, लेकिन सारे मामलात उनके चलते हैं और उनके खिलाफ कोई कार्रवाई भी अमल में नहीं लाई जाती। ये FIA हो, नैब हो, एंटी करप्शन हो, दीगर इदारे हो, उनके खिलाफ इस तरह के इल्जामात अक्सर लगते हैं। अब देखते हैं कि इस हवाले से जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट है वो क्या फैसला देती है। अब दरखास्त खारिज करने का, यानी दरखास्त देना कि आप जमानत खारिज करें, इसका अल्टीमेटली माना एक ही है कि जो मरियम नवाज है वो अपनी जो सजा है वो पूरी करें और उनकी जो सजा है वो बहाल होनी चाहिए, जो मुअत्तल है उसको खत्म किया जाए। देखते हैं कि इस पर अदालत क्या फैसला देती है। अपने मेजबान साजिद कुंदल को नेक्स्ट वीडियो तक के लिए इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज।